इतने बड़े नंबर्स में यहाँ पे मौजूद हैं, बहुत दूर से ट्रैवल करके आए होंगे। मुझे लॉस एंजलिस 20-30 बरस के बाद आने का मौका मिला है और मुझे एहसास है कि एलए जो है इसके ह्यूज डिस्टेंसेस हैं। एंड इट आल्सो रिमाइंडेड मी ऑफ द प्रोग्राम वी यूज्ड टू वॉच ऑन पीटीवी, चिप्स। आई थिंक, पता नहीं आप में से किसी को याद है कि नहीं, कैलिफोर्निया हाईवे पेट्रोल। तो थैंक यू सो मच फॉर ऑल ऑफ यू, थैंक यू सो मच फॉर द ऑर्गेनाइजर्स ऑफ दिस कॉन्ग्रीगेशन एंड सेमिनार, जिसमें कामरान साहब हैं, जिसमें मसूद साहब हैं, जिसमें डॉक्टर ताहिरा हैं, जो स्पॉन्सर्स हैं डॉक्टर रजाक, डॉक्टर अदनान एंड ऑल अदर्स जिनके मुझे नाम नहीं पता, उस्मान साहब। सो थैंक्स फॉर ऑर्गेनाइजिंग दिस ह्यूज कॉन्ग्रीगेशन। अच्छा, नो फ्यू पॉइंट्स ऑफ एडमिशन। मैं चूंकि सियासतदान नहीं हूँ और सियासतदानों में जिस किस्म का एक इमोशन होता है, उनके अंदर एक पैशन होता है। पॉलिटिक्स में लोग आते भी वही हैं जो बहुत पैशनेट होते हैं, तो वो पैशन इंस्पायर करते हैं। और पाकिस्तान में चूंकि उर्दू का हमारा जो तमाम बयानिया और नैरेटिव है, उसमें भी बहुत ज़्यादा जोर जो है वो जुर्रत के ऊपर है, बहादुरी के ऊपर है, पैशन पे है, दलेरी के ऊपर है। तो मेरे में इस किस्म की कोई भी क्वालिटी जो है वो नहीं पाई जाती। ठीक, मेरा जो डिस्कोर्स आपके सामने होगा वो 2 पॉइंट्स के ऊपर होगा, और वो ये है कि जो हो रहा है वो क्यों हो रहा है, और हमें अगर इसमें से निकलना है वो तो कैसे निकलने का तरीका है, और फिर जो कुछ हो रहा है क्या इसका ताल्लुक सिर्फ और सिर्फ इमरान खान की ज़ात से है, क्या इसका ताल्लुक पूरे पाकिस्तान से है। आप लोग इसमें कहाँ फिट होते हैं, जो लोग अपने ती मेहनत करके, जिन्होंने अपनी एक प्रोफेशनल शनाख्त बनाई है एक ऐसे मुल्क में जहाँ कोई ये नहीं कह सकता कि किसी ने उनको पर्ची दिलाई थी, किसी ने उनकी सिफारिश की थी। उन्होंने अपना रास्ता खुद बनाया, खा वो फिजिशियन हो, वो सर्जन हो, वो आईटी हो, वो एंटरप्रेन्योर हो, वो रियल एस्टेट का काम करते हो। तो आप लोगों ने अपने आप का जोरे बाजू खुद से मनवाया है। तो आप क्यों इतने डिस्टर्ब हैं, और आप पाकिस्तान का जो तलातुम है, जो वहाँ की टर्बुलेंस है, उसमें आप कैसे जाके फिट हो गए? ये सम क्वेश्चंस हैं जो मैं आपके लिए छोड़ता हूँ। जरूरी नहीं कि हर सवाल को मैं यहाँ एड्रेस कर सकूँ। कल रात को आई थिंक चीनो हिल्स वाज द प्लेस जहाँ वन ऑफ द इम्पोर्टेंट कम्युनिटी मेंबर्स जो हैं यहाँ के, डॉक्टर रजाक के घर में एक डिनर था। डिनर में स्पीचेस भी थी, बाकी लोगों ने स्पीचेस की। मैंने लोगों से वहाँ पे जो थे, मैंने उनसे रिक्वेस्ट की कि आप मुझे ये बताएं कि जो कल हमारी स्पीच होगी, मेरी स्पीच है, आप मुझसे क्या एक्सपेक्ट करते हैं कि मैं उसमें किन इश्यूज को एड्रेस करूं। तो उसमें जो 4-5 इश्यूज दोहराए, तो 15-20 लोगों ने क्वेश्चंस, लेकिन उसमें से जो 3-4 थीम्स इमर्ज होती हैं, उसमें एक थीम ये थी कि इमरान खान को जेल से हम कैसे निकालेंगे, हाउ डू वी ब्रिंग आउट इमरान खान। इमरान खान को जेल से कैसे निकालेंगे। पाकिस्तान तहरीक इंसाफ की पार्टी क्यों नहीं वो सब कुछ कर पा रही जो बहुत से लोग यहाँ पर डायस्पोरास में ये तवक्को करते हैं या एक्सपेक्ट करते हैं कि पीटीआई की लीडरशिप को करना चाहिए। तो एक सेंस ऑफ डिसअपॉइंटमेंट भी है पीटीआई की लीडरशिप से, वो क्यों है वो भी मैं उसके ऊपर कमेंट्स कर सकता हूँ। फिर यह है कि अगर बांग्लादेश में स्टूडेंट्स निकल आते हैं, हुकूमत सारी की सारी जो है उसको चैलेंज कर देते हैं और वहाँ पर वो एक तब्दीली ले आते हैं, तो ऐसा पाकिस्तान में क्यों नहीं जो है हो रहा है। ठीक, और फिर ये कि हम जो पाकिस्तानी अमेरिकन डायस्पोरास हैं अमेरिका के अंदर, हमारा क्या रोल होना चाहिए, हम क्या कर सकते हैं इस स्टेज के ऊपर पाकिस्तान की मदद करने के लिए। तो ये उसमें से उन 8, 10, 15 जो लोगों ने सबमिशंस की, ये उसमें से 4 किस्म के क्वेश्चंस जो हैं वो मैंने आइडेंटिफाई किए। मैं कोशिश करता हूं कि उनको एड्रेस करूं। इस वक्त मेरे हिसाब से इट्स 8:28, मुझे कहा गया था 30 मिनट्स में वाइंड अप करें। मेरी पूरी कोशिश होगी कि मैं इसको 30 मिनट्स के अंदर 9 बजे से पहले ख़त्म करूं। और हमारी ये भी कोशिश थी कि आफ्टर द स्पीचेस, आफ्टर दिस टॉक्स, आप लोगों के साथ एक Q&A हो, तो आप अपने क्वेश्चंस अपने पास रखिए ताकि वहाँ पर जो एक पैनल है वो आपके सवालात का जवाब दे सके। तो क्वेश्चंस बड़े इंपॉर्टेंट हैं, बिकॉज जो टॉप टू बॉटम टॉक होती है, जैसे कि मैं इस वक्त कर रहा हूं कि मैं पेडिस्टल पे हूं और आप लोग मेरे सामने हैं, ये एक लेस इफेक्टिव कम्युनिकेशन है एज कंपेयर टू जो फेस टू फेस होती है। ये जो एक डायरेक्ट बायलैटरल कम्युनिकेशन होती है जिसमें एक स्पेसिफिक सवाल जो है वो रेस किया जाता है। तो ये तो वो एक कॉन्टेक्स्ट है। अब मैं पहला इस क्वेश्चन की तरफ आता हूं
کہ عمران خان کی رہائی کس طرح سے ممکن ہوگی. اس کوشچن سے پہلے ایک اور اس سے ریلیٹڈ کوشچن ہے جس کا اکثر لوگ جواب نہیں دیتے. میں نے دیکھا ہی نہیں کسی کو وہ کوشچن اٹھاتے ہوئے کہ عمران خان جیل میں ہے کیوں. عمران خان کو جن لوگوں نے جیل میں ڈالا ہے ان کو عمران خان کو جیل میں ڈالنے کا قطعی طور پہ کوئی شوق نہیں تھا. انہوں نے عمران خان کو جیل میں ڈالنے سے پہلے کئی مہینے پہلے عمران خان کو بار بار میسیجز بھجوائے اور کمیونیکیشن کی. ایک بڑی مشہور کمیونیکیشن وہ ہے جو واٹس ایپ کے ذریعے پھیلائی گئی جس میں کہا گیا کہ بھائی آپ 1 سال کے لیے 2 سال کے لیے برطانیہ چلے جائیں, جمائمہ کے پاس چلے جائیں. مجھے یاد ہے میں نے اس کے اوپر ایک ویلاگ کیا تھا بڑے کہہ کے مارتے ہوئے کہ بھائی وہ تو شادی ختم ہو چکی, اب جمائمہ کے پاس کیسے چلے جائیں. پاکستانی مائنڈ میں ہے کہ بیوی 20 سال سے بھی نہیں ہے بیوی, لیکن اس کے پاس جا کے آپ رہنا شروع کر دیں. وہ ان کی اپنی تھنکنگ. لیکن عمران خان کو جتنی بھی آپشنز دی گئیں, فار انسٹنس عمران خان کے اوپر جب قاتلانہ حملہ ہوا آن 2 نومبر 2022, تو وہ کوئی مذاق نہیں تھا. اور ایک پاکستان کے اندر ایک کامن پارلنس ہے, وہ کہتے ہیں جی جو بندہ مرا نہیں وہ کہتے ہیں اس کو ڈرانے کے لیے گولیاں ماری. کوئی اگر حامد میر صاحب کو گولیاں لگیں ان کی ڈیتھ نہیں ہوئی فارچونیٹلی, وہ کہتے ہیں وہ ڈرانے کے لیے ماری ہیں, اگر مارنا ہوتا تو مار ڈالتے. لیکن نہیں, عمران خان کے اوپر جو قاتلانہ حملہ ہوا وہ ڈیسائیڈڈلی ایک اسیسینیشن اٹیمپٹ تھی, اور وہ جو قاتل تھا وڈ بی اسیسن تھا. اگر وہاں پر ایک پی ٹی آئی کا ورکر جس کا بدقسمتی سے مجھے بھی نام یاد نہیں ہے, کچھ آپ کو برقی صاحب نام تو نہیں یاد اس لڑکے کا جس نے چھلانگ, معظم رائٹ, تو جب اس نے چھلانگ لگائی تو اس نے اس کا جو گن تھی اس کو تقریباً 1-1.5 فٹ نیچے کر دیا. اگر وہ 1-1.5 فٹ اس کو نیچے نہ کرتا تو وہ اسٹریٹ اوپر, یعنی وہ ادروائز جو میٹل کی بیریکیڈ تھی اس پہ جا کے بلٹس لگی, ادروائز وہ عمران خان کے اوپر لگنی تھی, چھاتی پہ لگنی تھی, چہرے پہ لگنی تھی. تو دیٹ واز اے کلیئر کٹ اسیسینیشن اٹیمپٹ. اب اگر عمران خان اس طرح کا ہوتا, آج سے 20-30 سال پہلے کسی نے کتاب لکھی تھی امریکن آتھر نے, آئی تھنک اسکاٹ پیک ان کا نام تھا, روڈ لیس ٹریولڈ, یعنی عمران خان ہیز آلویز ٹریولڈ اے روڈ لیس ٹریولڈ. اگر عمران خان کی اس قسم کی تھنکنگ ہوتی جس طرح کی تھنکنگ اکثر پاکستانی پولیٹیکل ایلیٹ کی ہے, اور انہوں نے ریئلائز کر لیا کہ بھئی یہ تو مجھے اب انہوں نے ڈیسائیڈ کر لیا کہ ایریڈیکیٹ ہی کر دیں, قتل ہی کر دیں, تو وہ اسٹریچر پہ ہی شوکت خانم ہاسپٹل سے نواز شریف کی طرح ایک ہیلی کاپٹر میں, ان کے پاس بہت بہتر آپشن تھی, زیادہ ریئلسٹک آپشن تھی کہ وہ برٹن چلے جاتے کہ اس کا اب یہاں پر علاج نہیں ہو پا رہا, یہ فریکچر اس قسم کے ہیں, اور اس کے بعد اپنی پالیٹکس کو وہاں سے کنٹینیو کرتے. بٹ عمران خان نے کانشیس ڈیسیجن یہ لیا کہ اگر میں فیلڈ چھوڑ دوں گا, یہ ان کی اسمپشن ہے, میرا خیال ہے کہ میں تھوڑا سا اس سے ڈس ایگری کرتا ہوں, کیونکہ میں عمران خان, نواز شریف اور باقی پولیٹیشنز کو ایک لیول پہ نہیں دیکھتا. میرا خیال ہے کہ اگر عمران خان برٹن چلے بھی جاتے تو ان کی پالیٹکس کمزور نہیں ہونی تھی. یہ اور بات ہے کہ 99.99% پاکستانی جن سے میری بات ہوئی ہے وہ سمجھتے ہیں کہ عمران خان ہیز ٹیکن دا رائٹ اسٹیپ بائی ہولڈنگ آن دا فیلڈ, کہ وہ وہیں پہ ٹھہر گئے. عمران خان نے ڈیسائیڈ کیا کہ نہیں, میں فیلڈ چھوڑوں گا نہیں, میں یہاں کھڑا ہو کے مقابلہ کروں گا اور میں انہیں فورس کروں گا ٹو ایکسپٹ مائی پوائنٹ آف ویو. اب فورس تو کروں گا پوائنٹ آف ویو, لیکن عمران خان از ناٹ اے ملیٹنٹ, عمران خان از ناٹ اے جہادی, عمران خان ڈزنٹ ہیو این آرمی, عمران خان کے پاس کوئی ایم کیو ایم کی طرح کی ملٹری فورس نہیں ہے, اس کے پاس کوئی ٹی ٹی پی نہیں ہے, اس کے پاس کوئی ٹی ایل پی نہیں ہے, عمران خان کے پاس کوئی جمعیت اسلام کی طرح کے گینگز نہیں ہیں, اسلامی جمعیت طلبہ کا طرح ایک فیکشن بھی نہیں ہے عمران خان کے پاس. سو عمران خان's بیٹل گراؤنڈ was the constitutional and the legal framework of Pakistan. So عمران خان کی انسسٹنس یہ ہے کہ میں ایک سیاستدان ہوں, میں ایک ڈیموکریٹ ہوں, میرا کام یہ ہے کہ میں نے لاکھوں لوگوں کو اکٹھا کرنا ہے, میں نے کمیونیکیٹ کرنا ہے, میں نے ان کو 4 صوبوں میں, یہ 6 ریجنز جو ہیں پاکستان کے, میں نے ان کو ایک نقطے کے اوپر اکٹھا کر دیا ہے, اور آپ کو مجھ سے نیگوشیٹ کرنے کی ضرورت ہے. سو عمران خان کی ساری پالیٹکس کی اسمپشن یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک کانسٹیٹیوشنل لیگل ڈھانچہ ایگزسٹ کرتا ہے جیسا کہ امریکہ کے اندر کرتا ہے. اگر امریکہ کے اندر یہ ڈھانچہ ایگزسٹ نہ کرتا ہو تو آپ لوگ سب جا کے زائنسٹ لابی کی موجودگی میں سڑکوں پہ جا کے فلسطینی یہاں مظاہرے نہ کریں, ساروں کو وہ مار ڈالیں, ساروں کو جیل میں ڈال دیں, دوبارہ کوئی نظر ہی نہ آئے اگر پاکستان والی صورتحال ہو. تو عمران خان کی بھی پری سپوزیشن وہ ہے جو آپ کی پری سپوزیشن ہے کہ ہم امریکہ میں بیٹھ کے امریکن امپیریلزم کو کرٹیسائز کر سکتے ہیں, جو پروفیسر جیفری سیک کی اسمپشن ہے, یا اور جتنے امریکن اکیڈیمکس ہیں جو دن رات ہر اپنے انٹرویو کے اندر امریکہ کی فورن پالیسی کو اسٹرانگسٹ پاسبل ورڈز میں کرٹیسائز کرتے ہیں اور لوگ ان کو سنتے ہیں, کیونکہ اسمپشن یہ ہے کہ ہمیں یہ کرنے کی اجازت ہے, ہم ایک کانسٹیٹیوشنل لیگل فریڈم کے فریم ورک میں آپریٹ کرتے ہیں. سو عمران خان کی بھی اسمپشن تھی یہ ہے کہ پاکستان کے اندر ایک کانسٹیٹیوشنل لیگل فریم ورک ہے, میں اس کانسٹیٹیوشنل لیگل فریم ورک کے اندر میں کھیل رہا ہوں, میں اس کے اندر, اور یہی ہے کہ انہوں نے پنجاب کی گورنمنٹ جو ہے وہ توڑ دی, خیبر پختونخوا کی گورنمنٹ توڑ دی, بیکاز انہوں نے کہا کہ ود ان دیٹ کانسٹیٹیوشنل فریم ورک
जहां कॉन्स्टिट्यूशन के कहता है कि जब असेंबलियां टूटेंगी तो आपको 90 दिन के अंदर इंतखाबात करने हैं, ठीक। अब दूसरी साइड से क्या हुआ, दूसरी साइड जो चाहती थी कि इमरान खान चला जाए कम से कम 2 साल के लिए, ताकि हमने पॉलिटिकल फील्ड को मैनेज करने के जो भी अपने अहदाफ हासिल करने हैं, जो 100% हमें क्लियर भी नहीं है। अगर आप सब भी लोगों को सुने, मैंने सब लोगों को सुना है जो पाकिस्तान के हवाले से बात करते हैं, इसकी कोई क्लैरिटी नहीं है पाकिस्तानी कमेंटेटर में, कम से कम मीडिया में बिल्कुल नहीं है, कि ये जो प्रेजेंट रजीम है, शरीफ जरदारी आसिम रजीम है, इनके एक्चुअल स्ट्रेटेजिक गोल्स हैं क्या, या क्या चीज जो है अचीव करना चाहते हैं जिसके लिए उनको वक्त चाहिए, ये क्या करना चाह रहे हैं, ठीक है। फॉर इंस्टेंस अभी वो नरेंद्र मोदी को डेस्परेटली बुलाना चाह रहे हैं, जो इसका एससीओ का जो समिट है हेड ऑफ द गवर्नमेंट्स का, तो ये क्या करना चाहते हैं, ये कहाँ जाना चाहते हैं, कहाँ, ये क्यों समझते हैं कि इमरान खान जो है इनके रास्ते में रुकावट है। सो एक साइड चाहती है और चाहती थी कि इमरान खान फील्ड खाली कर दे ताकि वो पॉलिटिक्स को मैनेज कर लें, दूसरी साइड ने कहा कि नहीं, मैं फील्ड खाली नहीं करूंगा, मैं यहाँ पे स्ट्रगल करूंगा। एंड दैट वाज व्हाई इन द एंड उन्होंने 2-3 चीजें की। उनको ये अंदाजा हो गया कि अगर हम इलेक्शन करवाएंगे 2023 के अक्टूबर में, तो इलेक्शन हो जाने चाहिए थे एज पर द लॉ, एज पर द कॉन्स्टिट्यूशन, एज पर द कन्वेंशन। वो तो होने ही थे, कोई तरीका नहीं था। अगर तो उस इलेक्शन से जान छुड़ाने के लिए और इमरान खान की पॉलिटिक्स को कंट्रोल करने के लिए उन्होंने May 9 किया, ठीक। अब अनफॉर्चुनेटली जब May 9 हुआ तो पीटीआई की अपनी जो लीडरशिप थी उसमें से बहुत बड़ी तादाद ऐसी थी जो कम से कम अगले 48 या 72 घंटों तक ठीक तरह से अंडरस्टैंड नहीं कर सकी कि हुआ क्या। उनमें से मैंने बहुत से लोगों को, मैं किसी का नाम नहीं लेना चाहता, लेकिन मैंने बहुत से लोगों को एक सेंस ऑफ गिल्ट में देखा कि हाँ, दरअसल हम इधर चले गए मुजाहरा करने, हमने ये किया, हमने वो किया, हमारा प्लान था प्रोटेस्ट करने के लिए कि जीएचक्यू पे चले जाएंगे, कोर कमांडर्स के घर के बाहर चले जाएंगे। ऑफ कोर्स इंटेलिजेंस को पता था कि उनके ये प्लान्स हैं, और नोइंग फुली वेल कि उनके ये प्लान्स हैं, उन्होंने उनके उन प्लान्स को ट्रिगर किया विद देयर काउंटर प्लान्स, ताकि वो पीटीआई को, इमरान खान की पार्टी को डीलेजिटिमाइज करें, बिकॉज उनके पास कोई और तरीका नहीं था। दे वर कन्फ्रंटेड बाय अ पॉलिटिशियन जो कहता था कि मैं मिलिटेंट नहीं हूं, फौज मेरी है, मेरा किसी से झगड़ा नहीं है, मैं कह रहा हूं कि आपने चलना है एज पर लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन। दूसरी साइड जो थी उसको इमरान खान ने मजबूर कर दिया कि वो लॉ एंड कॉन्स्टिट्यूशन के हर बैरियर को उन्होंने क्रॉस किया, नोइंग फुली वेल कि इजिप्ट में रवा का जो मैसेकर है, जहां पर ऑफिशियल फिगर मेरा ख्याल इजिप्शियन गवर्नमेंट का है कि 700 लोग एक दिन में उन्होंने कत्ल किए, और ये लोग बैठे हुए थे। ऐसा नहीं है कि ये लोग कोई हमला आवर थे किसी मिलिट्री इंस्टॉलेशन के बाहर, ये तो सड़कों पे बैठे हुए थे पब्लिक स्क्वायर में, और उन्होंने इनको हटने का कहा, वो नहीं हटे, उन्होंने मैसेकर कर दिया उनका। लेकिन जो प्राइवेट एदाद शुमार हैं इजिप्शियन ऑपोजिशन के, वो कहते हैं कि 3000 से 7000 लोगों को एक दिन के अंदर, चंद घंटों के अंदर जो है इजिप्शियन मिलिट्री ने उनका कत्लेआम किया। मैं अक्सर ये स्पीचेस सुनता हूँ जहाँ मैं जाता हूँ, और मैं वीलॉग्स में भी बहुत ज़्यादा इस बात सुनता हूँ, जिसमें बहादुरी, जुर्रत, दलेरी मुसलसल एम्फसाइज की जाती है। मैं हर वक्त ही सुनता है। अगर दलेरी ही हर पॉलिटिकल मसले का हल होती तो 40,000 लोगों का जो कत्लेआम ज़ायनिस्ट ने किया है गाज़ा में, और पूरी दुनिया खड़ी उसको देख रही है, अगर खून देने से, कुर्बानी देने से, खड़े रहने से, बहादुरी से ही सॉल्यूशंस निकल आते होते, तो फिर गाज़ा का सॉल्यूशन कोई ना कोई अभी आपके सामने निकल आया होता, लेकिन नहीं निकला। सो यस, दलेरी का अपना एक मुकाम ज़रूर है, लेकिन रैशनैलिटी जो है, प्रैग्मैटिज्म जो है, वो मैटर करती है। अगर बहादुरी मैटर करती होती, इजिप्शियन ऑपोजिशन जो थी, जो इस्लामिस्ट थे, मूसी के जो फॉलोअर्स थे, जिन्होंने 63% से इन 2 पार्टीज ने इलेक्शन जीता हुआ था, उनसे एक कूडेटा करके एक ज़बरदस्ती उनसे हुकूमत छीनी गई। अगर उनका पॉलिटिकल राइट मैटर करता होता तो फिर उनका कत्लेआम नहीं हो सकता। और जिस तरह से पाकिस्तान के अंदर उर्दू ज़राए इब्लाग की थिंकिंग है, तो फिर इस कत्लेआम के बाद तो फिर इसे कहते हैं रेट्रीब्यूशन हो जानी चाहिए थी। फिर 10-12 साल से तो जनरल सिसी की हुकूमत को वहाँ नहीं बैठना चाहिए था। सो मेरा फर्स्ट इंपॉर्टेंट आपसे जो एक पॉइंट है जिसको इफ यू कैन टेक होम इज कि इट इज़ नॉट ओनली द करेज और द ब्रेवरी और द वैलियंस कि जी हम खड़े हो जाएंगे, हम खड़े हैं, हम पीछे नहीं हट रहे, इससे कोई सोल्यूशन जो है वो नहीं निकलते। सोल्यूशन निकलने के लिए आपको तदबीर भी चाहिए, प्रैग्मैटिज्म भी चाहिए, और जनरली स्पीकिंग उसकी खासी कमी रही है, उसकी अंडरस्टैंडिंग जो है वो नहीं रही है। अभी मैं चंद मिनट्स में उसकी तरफ आने की मैं जो है वो कोशिश करता हूँ। दूसरा जो गोल था रजीम का, वो गोल ये था कि वो चाहते थे कि इलेक्शन वो एक ऐसे वक्त में करवाएं
जब उनकी सुप्रीम कोर्ट के ऊपर डोमिनेशन हो जाए। हमारी ऐसी ब्रीफिंग्स होती रही, ऐसी बातचीत भी होती रही पाकिस्तान के इदारे के लोगों के साथ। वो उमर अता बंदयाल, इजाजुल एहसन, मज़ाहिर अली अकबर नकवी, मुनीब अख्तर, इन तमाम जो सुप्रीम कोर्ट के सीनियर मोस्ट जजेस थे जब उमर अता बंदयाल थे, ये इनसे बड़े नाला थे। वो ये समझते थे कि वो जो कुछ भी करना चाहते हैं इमरान खान के साथ या पाकिस्तान तहरीक इंसाफ के साथ, वो उमर अता बंदयाल की कोर्ट नहीं होने देती। एक ऐसी मेरी पॉइंटेड डिस्कशन भी हुई कि मैंने कहा इसी कोर्ट से तो आपने इमरान खान की हुकूमत 9 अप्रैल को ख़त्म करवाई थी, तो अब आपको क्यों लगता है? उसका जवाब ये था कि उस वक्त ये हमारे कंट्रोल में थे, लेकिन जब इन्होंने देखा कि इमरान खान कितना पॉपुलर है, उसने जो अपने जलसे किए, इन अदर वर्ड्स इमरान खान स्टडी कर रहा था, जब पता लगा कोर्ट ने वो देखा, they got convinced he is a legitimate leader और हमें इसका मजीद रास्ता नहीं होना चाहिए। उमर अता बंदयाल कोर्ट जो थी उनके साथ कोऑपरेट नहीं कर रही थी। दैट इज व्हाई वो काजी फायज ईसा कोर्ट की तरफ जाना चाहते थे बिफोर दे कुड होल्ड द इलेक्शन। और यही वजह है कि नवाज शरीफ साहब को खतरा महसूस होता था, और जब तक काजी फायज ईसा साहब नहीं बने चीफ जस्टिस ऑफ सुप्रीम कोर्ट, नवाज शरीफ साहब जो हैं वो वापस नहीं आए। तो ये मैंने एक आपको एक ब्रॉडर पिक्चर दी है। तो इमरान खान अच्छा, अब जब आप ये क्वेश्चन उठाते हैं कि इमरान खान जेल से कैसे आएंगे, तो आपको ये देखना है कि जिन सेट्स ऑफ सर्कमस्टेंसेस एंड पॉलिटिकल कंडीशंस सर्कमस्टेंसेस से इमरान खान जेल में हैं, जब तक उन सर्कमस्टेंसेस के अंदर कोई क्वालिटेटिव चेंज नहीं होती, उतनी देर तक तो इमरान खान जेल से नहीं आ सकते। दिस इज ओनली लॉजिकल। एम आई क्लियर ऑन दिस लॉजिकल पॉइंट? कोई चांस ही नहीं है। देयर इज नो चांस अनलेस। अब वो क्वालिटेटिव चेंज जो है वो किस तरह से आएगा? एक उसका फिल्मी किस्म का सीन है जिसको ड्रीम सीन है लोगों का। वो ये है कि 22 अगस्त को जो जलसा होता जो कैंसिल करा दिया गया, या जो 8 सितंबर को जलसा होगा, उसमें एक बहुत बड़ा बिखरा हुआ क्राउड जो है वो तरनोल में 2.5 लाख लोगों का ठाठे मारता हुआ एक क्राउड हो, जो एक तरफ से पंजाब से आए, एक तरफ से खैबर पख्तूनख्वा से आए, और उसके बाद वो अडयाला जेल की तरफ चलना शुरू कर दे, और वो अडयाला जेल के बाहर आकर कहे कि इमरान खान को रिहा करो, और यूं इमरान खान की रिहाई हुकूमत मजबूर हो जाए। इन अदर वर्ड्स बांग्लादेश मॉडल। ठीक, अब ये ठीक है, ये है बड़ा रोमांटिसाइज वर्जन है, फिल्म की हद तक बिल्कुल ठीक है, लेकिन ये प्रैक्टिकली हो नहीं सकता। बांग्लादेश में भी ऐसा हुआ नहीं है, ये एक अदर मिसअंडरस्टैंडिंग है। जब तक बांग्लादेश में शेख हसीना की हुकूमत 2009 से 2024 तक जुल्म और सितम के पहाड़ ढा रही थी, पाकिस्तान के अंग्रेजी के अखबार डॉन और ट्रिब्यून बांग्लादेश की हुकूमत की इकोनॉमिक कामयाबियों के ऊपर रोज अपने आर्टिकल लिख रहे थे। पाकिस्तान के टेलीविजन प्रोग्राम्स में अफवाज पाकिस्तान और पाकिस्तान की मिलिट्री इस्टेब्लिशमेंट के खिलाफ जो लोग बोलना चाहते थे, वो कहते थे देखें जी बांग्लादेश में चूंकि फौज कंट्रोल में आ गई है, इसलिए बांग्लादेश में बहुत ज़्यादा प्रोग्रेस हो गई है। असल हकीकत ये थी कि बांग्लादेश को इंडिया चला रहा था विद अ वेरी स्ट्रॉन्ग आर्म एंड होल्ड, और सारा का सारा जो मैनेजमेंट कंट्रोल था हसीना के पीछे, ताकत खड़ी थी शेख हसीना के पीछे, वो हिंदुस्तान की थी। और 2009 से 2024 के दरमियान में शेख हसीना, उसकी इंटेलिजेंस ने अलॉन्ग विद बांग्लादेश आर्मी, सिक्योरिटी अपरेटस एंड पुलिस, हजारों लोगों का कत्लेआम किया। 2-3 दफा तो बड़े मैसिव मुजाहरे हुए। फॉर इंस्टेंस जब उन्होंने जमात इस्लामी को कलअदम करा दिया और उन्होंने 100 के करीब लोगों को फांसी दी, जब 5-6 जमात इस्लामी के की लीडर्स को बांग्लादेश में फांसी दी गई, तो लोग सड़कों पर निकल आए, बहुत मुजाहरे हुए। सिर्फ चंद दिनों के मुजाहरों में मुझे याद है 200 से ज़्यादा जमात इस्लामी के कारकुन और लोग जो हैं वो उस वक्त हलाक हुए थे। उसके बाद भी मुजाहरे होते रहे। उसके अलावा उनके पास एक सीक्रेट सर्विस थी जो लोगों को उठा लेती थी। बांग्लादेश में पाकिस्तान ही की तरह बहुत बड़ी तादाद में मिसिंग पर्सन्स भी थे। सो जो लावा फटा उनका जाके जून 2024 में, वो लावा 15 साल से पक रहा था। लेट्स बी नो मिसअंडरस्टैंडिंग। अगर पाकिस्तान के लोगों को पता नहीं चला तो ये हमारा कसूर है, ये हमारे ज़राए इब्लाग का कसूर है, बिकॉज हम ऐसे ही एक जज्बाती किस्म उनका जब फटा इसलिए कि वहाँ एक नई जनरेशन पैदा हो गई है जो 1995 के या 1990s के बाद पैदा हुई है, जिसको जॉब्स नहीं मिल रही हैं। उसके दरम्यान में जब कोटे का मसला आया, इकोनॉमी कोविड के बाद ठीक परफॉर्म नहीं कर रही उतनी अच्छी तरह से जितनी पहले परफॉर्म कर रही थी, और तो जब वो लावा फटा तो वो यूथ का एक लावा फटा, वो किसी पॉलिटिकल पार्टी और लीडरशिप का लावा नहीं फटा, वो दर हकीकत बांग्लादेश की यंगर जनरेशन का लावा फटा। और अभी भी द जूरी इज आउट, बिकॉज हिंदुस्तान खड़ा है अवामी लीग के साथ, और दूसरी तरफ से ताकतें खड़ी हैं बीएनपी के साथ, जो
خالدہ ضیاء کی گورنمنٹ ہے, اور وہ کوشش یہ کر رہے ہیں کہ اسٹوڈنٹ موومنٹ نے جو پولیٹیکل چینج لائی ہے اس کو ون اور دی ادر پولیٹیکل پارٹی ہائی جیک کر لے. سو اس کو بھی مائنڈ میں رکھیں کہ یس, جب لوگ بنگلہ دیش ماڈل کی بات کرتے ہیں اس کے پیچھے کیا ہوا وہ بھی نہیں پتا, اس کے آگے کیا ہونا ہے اس کے بارے میں بھی ٹھیک طرح سے نہیں پتا کہ ان کو عوام کو بنگلہ دیش کے اس کے ریزلٹس مل بھی سکیں گے کہ نہیں مل سکیں گے. پاکستان میں ابھی وہ صورتحال ہے ہی نہیں. یعنی اب اگر اسمپشن یہ ہے کہ کراؤڈ جاتا ہے اور عمران خان کو زبردستی بزور شمشیر وہاں سے رہا کر لیتا ہے, اس کا مطلب ہے کہ پھر سارا سسٹم آف گورنمنٹ کلیپس کر جائے گا. اس کا مطلب ہے کہ پی ڈی ایم کی گورنمنٹ کلیپس کر جائے گی. اس کا مطلب ہے کہ ملٹری کی ٹاپ لیڈرشپ کے اندر تبدیلیاں آ جائیں گی, انٹیلیجنس میں آ جائیں گی. دس از پریسائزلی واٹ ہیز ہیپنڈ ان بنگلہ دیش, جہاں پر انٹیلیجنس کے چیف کو پکڑ لیا گیا ہے, جہاں پر ججز کو سپریم کورٹ کو نکال دیا گیا ہے, الیکشن کمیشن کو چینج کر دیا گیا ہے, یونیورسٹیز کے چانسلر چینج ہو گئے. تو پاکستان میں ابھی تک کوئی ایسا ہمیں پیلپیبل چیز نظر نہیں آتی. سو دین واٹ کین ریئلسٹک آپشن کیا ہے کہ پاکستان میں کیا چیز ہو سکتی؟ پاکستان میں جو چیز ہو رہی ہے اسے امپروو کرنے کی ضرورت ہے. ایک یہ ہے کہ جو اسلام آباد ہائی کورٹ اور سپریم کورٹ اور عدالتی جو یعنی اس کا ریئلسٹک سیناریو یہ ہے کہ جو کورٹس کی اسٹرگل ہے پاکستان تحریک انصاف کی. اچھا, ایک چیز بہت انٹرسٹنگ ہے, شاید آپ نے احساس نہ کیا ہو, جہاں عمران خان کے اوپر 200 کے قریب کیسز بنائے گئے ہیں وہاں عمران خان پاکستان تحریک انصاف کے وکلا نے کوئی 500 پٹیشنز بھی ڈالیں فائٹ کرنے کے لیے. یہ پاکستان کی 77 برس کی تاریخ کی سب سے بڑی قانونی کانسٹیٹیوشنل لیگل بیٹل ہے, جس میں ہر لیگل اور کانسٹیٹیوشنل پوائنٹ کو عمران خان کے وکلا نے چیلنج کیا ہے. ہر کیس میں, عدت کا کیس ہو, سائفر کا کیس ہو, دہشت گردی کا کیس ہو, مئی 9 کا کیس ہو, جلسہ نہ کرنے کا کیس ہو, ہر جگہ عمران خان کی اپروچ کیا ہے کہ دے ناک دا ڈورز آف دی ہائی کورٹس, دے ناک دا ڈورز آف دی سپریم کورٹ, کریٹنگ اے چیلنج فار دی ادر سائڈ کہ انہوں نے اس کو کیسے مینج کرنا ہے. تو ایک تو یہ ہے کہ یہ جو سٹیپ بائی سٹیپ پروگرس ہے کورٹس کے تھرو, جس میں خاصی پروگرس ہوئی ہے. اسلام آباد ہائی کورٹ کے جو 6 جج صاحبان نے جب خط لکھا سپریم کورٹ کو اگینسٹ دی انٹیلیجنس ایجنسیز, یہ بہت بڑا واٹر شیڈ ایونٹ تھا پاکستان کی جوڈیشل اور لیگل ہسٹری کا. اور اس کے بعد باقی بھی پھر جو لاہور ہائی کورٹ ہے, سپریم کورٹ ہے, جو سیشن اینڈ ڈسٹرکٹ کورٹس ہیں, جو ATCs ہیں, ان کو بھی ہمت ہوئی کہ اگر اسلام آباد ہائی کورٹ کے ججز جو ہیں وہ ڈیفائنس کر سکتے ہیں تو پھر ہمیں بھی تھوڑی سی ہمت جو ہے وہ کرنی چاہیے. ایک تو یہ راستہ ہے. پھر اور یہ کہ اس کے بعد ریلیز ہوں, جلسے ہوں, جیسے فار انسٹنس 8 ستمبر کا جلسہ بہت کامیاب ہوتا ہے, بہت بڑی تعداد میں لوگ اکٹھے ہو جاتے ہیں, وہ ایک ڈیمانڈس کرتے ہیں. یہ تمام چیزیں لیگل پروسیس کو, کانسٹیٹیوشنل پروسیس کو اسٹرینتھن کرتی ہیں, یہ دباؤ ڈالتی ہیں رجیم کے اوپر, انہیں مجبور کرتی ہیں کہ آپ سٹیپ بائی سٹیپ جو ہے وہ ریٹریٹ کریں. اور اس کا نتیجہ یہ نکل سکتا ہے کہ 2024 کے الیکشنز, میں نہیں کہہ رہا کہ ڈیفینیٹلی نکلے گا, لیکن خاص کر کے اگر قاضی فائز عیسیٰ صاحب چلے جاتے ہیں, جو بھی خاصا لگ رہا ہے کہ ان کا جانا جو ہے وہ ٹھہر گیا ہے, اور منصور علی شاہ چیف جسٹس بن جاتے ہیں, جو بائی دا وے اس وقت منصور علی شاہ صاحب از ان یونائٹڈ اسٹیٹس, اگر ابھی پہنچے نہیں ہیں تو پہنچ رہے ہیں. ہی اسپیکنگ ایٹ ییل یونیورسٹی, ہی ول اسپیک ایٹ ادر امریکن یونیورسٹیز, اور پاکستانی امریکنس کو وہاں پہنچنا چاہیے جہاں جہاں ہیں, اور ان سے کوشچن پوچھنے چاہیے کہ جو کچھ ہو رہا ہے سپریم کورٹ میں ہمیں ایکسپلین کریں کہ یہ کیا ہو رہا ہے. اس سے ایک پریشر ان کے اوپر پڑے گا. تو یہ سارا جو پروسیس ہے کورٹس کا, ریلیز کا, جلسوں کا, یہ پاکستان کی پریزنٹ رجیم کو, شریف زرداری عاصم رجیم کو سٹیپ بائی سٹیپ ریٹریٹ کے اوپر مجبور کر سکتا ہے. اس سے زبردست خوبصورت بات ہو نہیں سکتی. یہ ہو نہیں رہی, یہ ہوئی نہیں ہے, بیکاز اگلی سائڈ ابھی تک یہ ٹھیک طرح سے, کیونکہ اگلی سائڈ یہ سوچ رہی ہے کہ ہم عمران خان کو جیل میں رکھ کے, پاکستان تحریک انصاف کو سپریس کر کے, کنٹرول کر کے, اور اکنامک کنڈیشنز کو امپروو کر کے ہم مزید 1-2 سال جو ہے وہ نکال لیں گے. ان کی تھنکنگ یہ لگتی ہے. اس تھنکنگ میں ان کی یہ بھی تھنکنگ ہے, ابھی آپ دیکھیں کہ پچھلے پورے ہفتے سے بڑی محنت کر رہے ہیں کہ نریندر مودی نہیں تو کم از کم کوئی ہندوستان کا بہت بڑا ڈیلیگیشن جو ہے وہ SCO کا سمٹ اٹینڈ کرنے آ جائے. بہت کم لوگ پاکستان کے اس کو غور سے دیکھ رہے ہیں کہ یہ ہے کیا. میں نے اس کے اوپر 2 ولاگ کیے ہیں, اس کو دیکھتا کوئی نہیں اس کو. وہ سب لوگ دیکھنا چاہتے ہیں کہ ہمیں بتائیں کہ دینا میں, جیلم میں, سہاوا میں بہت بڑا ایک جلسہ نکلا تھا, وہاں اتنی پٹائی ہوئی, اتنے لوگ گرفتار ہو گئے. دے مور انٹرسٹڈ ان دس کہ کس قسم کے نعرے لگے. لیکن یہاں پہ گیم یہ ہے, اگر PDM2 ہندوستان کو میننگ فل طور پہ انگیج کرتے نظر آتی ہے, اگر انڈیا کا فورن منسٹر ایک اچھے آپٹکس کے ڈیلیگیشن کے ساتھ اسلام آباد میں آتا ہے, 2-3 TV کے انٹرویو دیتا ہے, پازیٹیو آپٹکس بن جاتے ہیں, تو PDM کو بریدنگ سپیس ملے گی, بیکاز دے ول پٹ دس
एज एन अचीवमेंट इन वॉशिंगटन, इन लंदन एंड इन ब्रसल्स, कि देखें हमने हिंदुस्तान को मीनिंगफुल तौर पर एंगेज कर लिया है, जो दर हकीकत वेस्ट के इंस्टीट्यूशंस की प्रिंसिपल रिक्वायरमेंट है। वो चाहते हैं कि पाकिस्तान इंडिया को अपने अंदर स्पेस दे, क्योंकि पाकिस्तान वाहिद कंट्री है चाइना के वेस्टर्न हेमिस्फीयर के ऊपर जहां पर चीन को ब्रीदिंग स्पेस मिलती है। ईस्ट पे चीन को एक पूरे सिस्टम ऑफ स्टेट्स के जरिए वेस्ट ने कंटेन किया हुआ है। अगर पाकिस्तान में इंडिया की प्रेजेंस होती है तो चीन की ब्रीदिंग स्पेस पाकिस्तान से रिड्यूस हो जाती है। ये एक इंपॉर्टेंट स्ट्रेटेजिक गोल है। ये चाहते हैं, इंडिया इनको एंगेज कर नहीं रहा, बट ये इसके ऊपर बड़ी मेहनत कर रहे हैं, तो इसको भी आपको माइंड में रखना चाहिए, ठीक, कि ये उनकी गोल है। अब इसमें आ जाते हैं कि क्या 2024 के इलेक्शन रिजल्ट्स वापस मिलते हैं? मेरी इलेक्शन एक्सपर्ट से जो बात होती है उनका ख्याल है कि नए इलेक्शन का जो मुतालबा है ये तो दर हकीकत GHQ चाहता है कि PTI ये मुतालबा करे नए इलेक्शन का, जो कई PTI के लीडर्स और महमूद खान अचकज़ई ने किए हैं, मतलब अपनी प्रेस कॉन्फ्रेंसेस के अंदर, बिकॉज नए इलेक्शन को वो बड़ी आसानी से एक नए तरीके से मैनेज कर लेंगे। पिछला इलेक्शन उनके गले में फंसा हुआ है। सो जो बहुत अच्छे वकील हैं और जो बहुत अच्छे इलेक्शन के ऑब्जर्वर और एक्सपर्ट्स हैं, उनका ये ख्याल है कि जो 2024 का इलेक्शन है उसी इलेक्शन के रिजल्ट्स के ऊपर फाइट करना चाहिए स्टेप बाय स्टेप, क्योंकि वहां से ज्यादा बेहतर एक रास्ता जो है वो डिफाइन हो सकता है। अब मैं आ जाता हूँ उस आखिरी चीज के ऊपर कि वेयर द पाकिस्तानी अमेरिकन डायस्पोरा फिट्स हैं। अच्छा देखिए, कोई डायस्पोरा पाकिस्तानी अमेरिकन डायस्पोरा इज अ वेरी इंपॉर्टेंट कंपोनेंट ऑफ द पाकिस्तानी नेशन, नॉट नेशन स्टेट बट द नेशन। और कोई और डायस्पोरा इतना वेल प्लेस्ड नहीं है, बिकॉज जो लोग यूनाइटेड स्टेट्स में आए वो बाय एंड लार्ज प्रोफेशनल बैकग्राउंड्स के साथ आए। वो बहुत बड़ी तादाद में फिजिशियंस थे, वो इंजीनियर्स थे, IT एक्सपर्ट थे, उन्होंने MBA किया हुआ था, एंटरप्रेन्योरियल स्पिरिट के थे। वो आए भी एक इगैलिटेरियन माशरे के अंदर, एक ऐसा माशरा जो आपको इजाजत देता था कि आप अपनी मेहनत से ऊपर जा सकते हैं। England is not like that. Australia is not like that. New Zealand is not like that. Europe is not like that. वो खासी डिफरेंट किस्म की उनके सोशल स्ट्रेटिफिकेशन या स्ट्रक्चर। तो पाकिस्तानी अमेरिकन डायस्पोरा में बहुत कुछ अचीव किया है। फॉर इंस्टेंस जो डोनाल्ड लू की हियरिंग थी, जो हाउस की फॉरेन अफेयर्स कमेटी के सामने हुई, ये पहली दफा है कि पाकिस्तानी कम्युनिटी ने एक स्टेट डिपार्टमेंट के टॉप ऑफिशियल को उसको एक उन्होंने मैट पे लाके खड़ा कर दिया। उसके बाद जो HR 901 था जिसमें 368 वर्सेस 7 वोट पड़ा, ये तो मुझे अभी मैंने एक रिपब्लिकन लॉबिस्ट का इंटरव्यू किया था चंद हफ्ते पहले, तो उसने कहा कि हमारी इतनी पोलराइजेशन है कि किसी भी इशू पे रिपब्लिकन डेमोक्रेट्स इकट्ठे नहीं होते, तो इस इशू पे इकट्ठे होने का भी एक बड़ा इंपॉर्टेंट मैसेज है। देयर आर समथिंग लाइक 40,000 कांग्रेशनल स्टाफर्स। हर कांग्रेसमैन जो मेंबर हाउस है और सेनेटर है, उसके पास तकरीबन 100, 110, 120 कांग्रेशनल स्टाफर होते हैं, पेड बाय द US टैक्स पेयर। और जो डिसीजन उन्होंने उस वक्त किया वोट का, that was basically the sum total of the summary जो उनके सामने उनके congressional staffers ने रखी। तो that was a huge success on the part of the Pakistani American diaspora कि उन्होंने अमेरिकन कांग्रेस को एक हकीकत मानने पर उन्होंने मजबूर कर दिया। ये एक बहुत इंपॉर्टेंट अचीवमेंट थी। इस अचीवमेंट को याद रखने की जरूरत है जब आगे पॉलिटिकल स्ट्रगल हम करते हैं। अच्छा, अब एक और चीज इंपॉर्टेंट है, वो ये कि पाकिस्तान की हुकूमतों ने पाकिस्तानी अमेरिकन डायस्पोरा को गुज़िश्ता 50 बरस में, 40 बरस में, 1960-70 से अपने नैरो मकासद में इस्तेमाल किया। हमें F-16 के पार्ट्स नहीं मिल रहे, हमारे F-16 रुक गए हैं, कश्मीर के ऊपर हमने फलां रेजोल्यूशन पास करना है, वो तमाम चीजें जिनका पाकिस्तानी कौम की जिंदगी और मुस्तकबिल के साथ कोई ताल्लुक नहीं था, जो बहुत लिमिटेड चीजें थी, खर्चा किया पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी ने। कांग्रेसमैन सेनेटर को अपने घर बुलाया, उनकी फंड डोनेशन की, अपना खर्चा किया, हजारों डॉलर लगा दिए, और फायदा किनको पहुंचाया? डिप्लोमेट्स ने अपनी रिपोर्टें लिखी, जो एम्बेसडर काउंसिल जनरल थे जो हैं, उन्होंने लिखा जनाब कि मैंने फलां चीज के लिए डिनर करवा दिया कांग्रेसमैन का, सेनेटर का। तो बेसिकली उन्होंने एक्सप्लॉइट किया। अब हमें इतना शऊर पहली दफा पैदा हुआ है कि हमें पता चला कि ये सारे डिप्लोमेट्स बेचारे तो शरीफ जरदारी आसम रजीम के नुमाइंदे हैं, इनकी तो कोई रियासत की अपनी हैसियत ही नहीं है। तो पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी जो है उसने गुज़िश्ता 2 बरस में एक बहुत बड़ा अमेरिका के अंदर पॉलिटिकल जर्नी जो है वो उन्होंने कवर किया, उन्होंने ट्रैवल किया। और ये इसका बहुत बड़ा रिजल्ट है कि पाकिस्तानी अमेरिकन कम्युनिटी को अपनी पॉलिटिकल इंपॉर्टेंस का
انہیں احساس جو ہے وہ ہو گیا. اچھا اب نمبرز پہ نہ جائیں, ٹھیک ہے پاکستانی امریکن کمیونٹی ملین سے چھوٹی ہے, لیکن افرو امریکن جو بلیکس ہیں وہ تو 50 ملین ہے امریکہ کی 320 ملین کی آبادی میں سے. ان کا اتنا وزن نہیں ہے جتنا 4 ملین ہندوستانی امریکن کمیونٹی کا امریکہ کی اسٹریٹجک کمیونٹی میں اور فورن پالیسی کے اوپر جتنا زیادہ اثر 4 ملین انڈین کمیونٹی ڈالتی ہے, یہ 6-7 ملین کی جو جوش کمیونٹی ڈالتی ہے, وہ 50 ملین بلیکس جو ہیں ان کا اس قسم کا انفلوئنس نہیں ہے. سو نمبرز نہیں خالی میٹر کرتے, اٹس دی انڈرسٹینڈنگ. سو جتنی زیادہ پاکستانی امریکن کمیونٹی کی انوالومنٹ ہوگی, یہ الیکشن ایئر ہے, اپنے اپنے ریپرزنٹیٹیوز کے ساتھ, خواہ وہ ممبرز آف دی ہاؤس پوٹینشیل ہیں, جتنا آپ اس پہ خالی یعنی یہ خالی پیسے دینے کی بات نہیں ہے, یہ اس پورے پولیٹیکل پروسیس کے اندر انٹرسٹ لینے کی بھی بات ہے کہ آپ ان کے ایشوز کے ساتھ آئیڈینٹیفائی کر سکیں اور آپ کو پتا چلے کہ کس کا ایشو ہومو سیکشولیٹی ہے, کس کا ایشو گے لیسبین ہے, کس کا ایشو امیگریشن ہے, کون امیگریشن کے خلاف ہے, کس کی سکولز پہ کیا پوزیشن ہے, کس کی رائفلز پہ, گن ایسوسیشن پہ کیا پوزیشن ہے, اور آپ اس طرح سے ان کے ساتھ جو ہے وہ الائن کر سکیں. تو جتنا زیادہ پریشر آپ یہاں سے ڈال سکیں گے, اور آج فار انسٹنس یہ جو ہم یہاں پہ کر رہے ہیں, یہ جو کانگریگیشن کر رہے ہیں, اگر یہ کانگریگیشن ہم ایک یونیورسٹی میں کر پاتے اور یونیورسٹی کی کچھ ریکوائرمنٹس بھی پوری کر دیتے, ہم اس کو اوورٹلی پولیٹیکل نہ رکھتے, ہم اس کو یو ایس پاکستان ریلیشن شپ کے ایمبٹ میں کر لیتے, ہم اس کو مسلم ورسز مین اسٹریم ایمبٹ میں کر لیتے, ہم اس کو یو ایس فورن پالیسیز امپیکٹ آن ساؤتھ ایشیا پہ کر لیتے. جب ہم اس کا ایمبٹ وہ رکھتے, ایک آپ فیکلٹی ممبر کو کرتے, اس کا پھر امپیکٹ ان ٹرمز آف انگیجمنٹ جو ہے وہ زیادہ ہوتا, بیکاز یہاں ہم خود ہی سارے اکٹھے ہو کے آپس ہی کی بات کر رہے ہیں. تو یس, پاکستان کے اندر ہونے والا اسٹریٹ کا پولیٹیکل پریشر, لیگل پروسیس کنٹینیوئنگ, کھڑے رہنا, کئی دفعہ آپ کو صرف فتح اس لیے بھی مل جاتی ہے کہ آپ سرنڈر نہیں کرتے. انفیکٹ زیادہ تر جو ہسٹری میں, سر 5 سے بھی پہلے ختم کر دوں, سو کئی دفعہ آپ کو سکسیس اس لیے بھی مل جاتی ہے کہ آپ کھڑے رہتے ہیں. آپ اسے کہتے ہیں سرنڈر نہیں کرتے, آپ کوئی لڑائی نہیں لڑ رہے ہوتے, آپ صرف یہ کہتے ہیں باکسر کا جیسے ہے کہ جو سب سے زیادہ مار کھاتا ہے رنگ میں لیکن پھر بھی کھڑا ہو جاتا ہے, وہ ان دی اینڈ جیت جاتا ہے. سو دس از پریسائزلی واٹ عمران خان از ڈوئنگ. مجھے نہیں لگتا کہ عمران خان کو خود بھی کوئی بہت زیادہ جلدی ہے باہر نکلنے کی, باہر بہت زیادہ لوگوں کو ہے, کیونکہ اب دوسری چیز سے امیجن کر لیں, پھر میں بات ختم کر دیتا ہوں. جسٹ امیجن کہ ابھی وہ صبح فیصلہ کر لیتے ہیں کہ بھائی چلیں ٹھیک ہے عمران خان کو چھوڑ دیتے ہیں, اور عمران خان کو کہتے ہیں کہ ٹھیک ہے آپ کو دیتے ہیں گورنمنٹ, آپ اسے کہتے ہیں آئی ایم ایف کے ساتھ ڈیل کریں. وہ آئی ایم ایف کہہ رہی ہے کہ $2 بلین بھی پہلے لائیں, پھر $7 بلین ملیں گے, وہ بھی ڈیل کریں. اس کے بعد جو وہ ٹریڈرز کے ساتھ ڈیل کر رہے ہیں کہ ٹریڈرز کو آپ لے کر آئیں ٹیکس کے نیٹ کے اندر, ان سے لیں پیسے, وہ بھی آپ ڈیل کریں. فورن پالیسی کو بھی ڈیل کریں, انڈیا کو بھی ڈیل کریں, سب چیزوں کو ڈیل کریں, تو بھی ایک بہت بڑا نیا چیلنج کھڑا ہو جائے گا. تو جب تک چیزیں ایک ڈائریکشن میں نہیں جائیں گی, اور ڈائریکشن میں جا رہی ہیں, اور جتنی زیادہ ہماری انڈرسٹینڈنگ ہوگی, نعرے بازی سے نہیں جائیں گی, چیزیں جائیں گی انڈرسٹینڈنگ سے, تدبیر سے, سوچ سمجھ سے, انڈرسٹینڈنگ سے. اینڈ دس از دا موسٹ امپورٹنٹ کنٹری آن دا پلانٹ ارتھ. اس کے اندر جتنی زیادہ انگیجمنٹ ہوگی یہاں کی اکیڈیمیا سے, یہاں کی میڈیا سے, یہاں کی پولیٹیکل کلاس سے, اتنا ہی ہمارے لیے یہاں بھی بہتر ہے, اتنا ہی ہم پاکستان کے کاز کو بھی سرو کر سکیں گے. تھینک یو سو مچ. یہاں پہ بیٹھنا, کہاں بیٹھنا, یہاں پہ. Thank you. Good morning. میرا دے میں بٹوا. I do want to recognize all people that came all the way from San Diego. ابھی کوشچن آنسر ہمیں کرنے کا کیا ہوگا؟ پتہ نہیں اب یہ ہاں I don't know, یہ اپنا ہی پروگرام بنایا ہوا ہے ان لوگوں نے. اچھا.